मॉर्निंग स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं आपकी इस्लामियत की टीचर आयशा खलीक और आज का हमारा है लेक्चर नंबर 5। इसमें हम पढ़ेंगे सबक नंबर 4 जिसका मेन टॉपिक है हकूकुल्लाह। हकूकुल्लाह क्या है? हकूकुल्लाह से मुराद है अल्लाह ताला के हकूक़। हम अल्लाह ताला के हकूक़ किस तरह से अदा कर सकते हैं? हम अल्लाह ताला के तमाम अहकामात पर अमल करके, नेकी काम करके, कुरान पाक पढ़ के, उसकी तिलावत करके, गरीबों की मदद करके अल्लाह ताला के हकूक़ अदा कर सकते हैं। जिस तरह से अल्लाह ताला के हकूक़ हैं उसमें हैं नमाज, रोज़ा, ज़कात और हज। इन तमाम फ़राइज़ की अदायगी, इबादत की अदायगी ही हमें अल्लाह ताला के हकूक़ अदा करने के काबिल बनाती है। जिस तरह से हकूक़ुल इबाद मुसलमानों पर फ़र्ज़ है, इसी तरह हकूकुल्लाह भी, अल्लाह ताला के हकूक़ भी अदा करना हम पर फ़र्ज़ है। हकूकुल्लाह से क्या मुराद है? हकूकुल्लाह से मुराद है अल्लाह ताला के हकूक़। ठीक है, इसी तरह हम इसके शॉर्ट क्वेश्चंस पढ़ लेते हैं। इंसान को पैदा करने का क्या मकसद है? इंसान को पैदा करने का मकसद है अल्लाह ताला की बंदगी करना, अल्लाह ताला की वहदानियत का इकरार करना, उसके तमाम अहकामात पर अमल पैरा होना, तमाम गलत बातों से, कामों से परहेज़ करना अल्लाह ताला के हकूक़ में शामिल है। क्वेश्चन नंबर 3 है, अहम इबादत कौन कौन सी हैं? अहम इबादत में नमाज, रोज़ा, ज़कात और हज है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुसीबत और तकलीफ़ के वक्त क्या मामूल था? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल था कि हर मुसीबत और तकलीफ़ पर सब्र फरमाते और अल्लाह ताला के हज़ूर उसे दूर करने के लिए दुआ फरमाते थे। ये अल्लाह ताला के हकूक़ में शामिल है कि हम अल्लाह पर तवक्कल रखें, हर मुसीबत और तकलीफ़ में उसी से मदद मांगें, परेशान ना हों, अल्लाह ताला से खैर की, भलाई की उम्मीद करें तो अल्लाह ताला हमें ज़रूर उसका अज्र और हमारी तौक़ात से बढ़कर अता फरमाते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है लॉन्ग क्वेश्चन का, हकूकुल्लाह के बारे में तफसील से लिखें। हकूकुल्लाह क्या है? इसके बारे में बहुत सारी बातें हैं लेकिन यहाँ पे हम सिर्फ 5 का जिक्र करेंगे। नंबर 1 है अल्लाह ताला को एक माने, यानी कि उसकी वहदानियत का इकरार करें, इसके साथ किसी को शरीक ना करें, सिर्फ़ अल्लाह ताला ही की इबादत करें, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें और अल्लाह ही से मदद मांगें। क्वेश्चन नंबर 2, हम अमली ज़िंदगी में अल्लाह ताला के हकूक़ किस तरह से अदा कर सकते हैं? नमाज और रोज़े की पाबंदी करें, कुरान पाक की तालीम हासिल करें, दीन सीखें और लोगों को सिखाएं, इस्तिताअत के मुताबिक हज अदा करें और सिर्फ़ अल्लाह ताला पर ही तवक्कुल करें। ठीक है, ये थी बेसिक चीज़ें जो अल्लाह ताला के हकूक़ अदा करने के लिए बहुत ज़रूरी हैं। आइए अब हम इसकी रीडिंग स्टार्ट करते हैं ताकि हम इसके बारे में ब्रीफली पढ़ सकें। ओके स्टूडेंट्स, अब हम इसकी रीडिंग की तरफ आते हैं। हकूकुल्लाह का मतलब है अल्लाह ताला के हकूक़। हकूकुल्लाह से मुराद वो बातें या काम हैं जिनको अल्लाह ताला की खातिर करना हर इंसान पर वाजिब है। जैसे हर इंसान पर यह लाजिम है कि वो अल्लाह ताला को एक माने और उसके साथ किसी को शरीक ना करे। अल्लाह ताला इंसान का खालिक, मालिक और राज़िक है। वही इंसान को पैदा करने वाला है, वही उसका मालिक है और वही उसको रिज़्क़ पहुँचाने वाला है। और इंसान का फ़र्ज़ है, लाजिम है कि वो अल्लाह ताला को एक माने, यानी कि उसकी वहदानियत का इकरार करें और उसके साथ किसी को शरीक ना ठहराएं। इसने इंसान को बेहतरीन शक्ल व सूरत पर पैदा किया है और सुनने, देखने और समझने की सलाहियत अता की है। सूरज, चाँद, सितारे सब इंसान के फ़ायदे के लिए पैदा किए हैं। अगर हम कायनात पर गौर व फ़िक्र करें, मीन्स के अपने ऊपर भी गौर व फ़िक्र करें, तो हमें अल्लाह ताला की वहदानियत का, अल्लाह ताला के खालिक होने का सबूत मिलता है कि अल्लाह ताला ने हमें कितने अच्छे शक्ल व सूरत पे एक मुकम्मल इंसान पैदा फरमाया है। कुरान मजीद में इरशाद पाक है, सूरह ज़ारियात की आयत नंबर 56 है, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। तर्जुमा, और मैंने जिन्नों और इंसानों को सिर्फ़ इसलिए पैदा फरमाया कि वो मेरी इबादत करें। जिन्नों को और फरिश्तों को अल्लाह ताला ने अपनी इबादत के लिए पैदा फरमाया है। इंसानों का भी बेसिक मकसद अल्लाह ताला की इबादत है, लेकिन उसके साथ साथ अल्लाह ताला ने हकूकुल इबाद का भी हुक्म दिया है। अल्लाह ताला के एहसानात का तकाज़ा है, यानी कि डिमांड ये है कि इंसान ज़मीन पर इसका बंदा बन कर रहे। बंदा होने की हैसियत से इंसान पर अल्लाह ताला के बहुत से हकूक़ वाजिब हैं। बंदगी का तकाज़ा है कि इंसान इन हकूक़ को अदा करे ताकि अल्लाह ताला इससे खुश हो जाए। अब वो कौन से हकूक़ हैं? मैंने आपको वैसे भी बताया क्वेश्चंस में भी, लेकिन हम इसमें भी पढ़ते हैं कि अल्लाह ताला के हकूक़ में सबसे पहला हक़ ये है कि अल्लाह ताला पर ईमान लाया जाए, उसे एक माना जाए और उसके साथ किसी को शरीक ना ठहराया जाए। दूसरा हक़ ये है कि अल्लाह ताला की इबादत की जाए, उसके सिवा किसी की इबादत ना की जाए।
نماز، روزہ، زکوٰۃ اور حج سب عبادات میں شامل ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا یہ بھی حق ہے کہ بندہ اپنے رب کا ہمیشہ شکر ادا کرے۔ جو نعمتیں اللہ تعالیٰ نے اسے عطا کی ہیں دل سے ان کا اعتراف کرے اور زبان سے ان نعمتوں پر کلمات شکر ادا کرتا رہے۔ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنا چاہیے، بلکہ ہر حالت میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ شکر گزار بندے پر بہت ساری نوازشات عطا فرماتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کو ہر وقت یاد رکھنا اور اس کا ذکر کرتے رہنا بھی حقوق اللہ میں شامل ہے۔ ہمیں کسی بھی لمحے اللہ تعالیٰ کو نہیں بھولنا چاہیے۔ ہم جو بھی عمل کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہر چیز سے واقف ہیں، اور اس لیے اس کا ذکر کرتے رہنا اور اس کو یاد رکھنا اللہ تعالیٰ کے حقوق میں شامل ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا ایک حق یہ بھی ہے کہ انسان اپنی ہر ضرورت کے لیے صرف اسی کے آگے ہاتھ پھیلائے اور اس کے علاوہ کسی کے سامنے ہاتھ نہ پھیلائے۔ صرف اللہ ہی سے مدد مانگنی چاہیے، وہی بہترین مدد فرمانے والا ہے۔ نبی اکرم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر چھوٹی بڑی چیز کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے تھے۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا معمول تھا کہ ہر مصیبت و تکلیف پر صبر فرماتے اور اللہ تعالیٰ کے حضور اسے دور کرنے کے لیے فریاد کرتے تھے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی بندے کی مشکلات کو دور کرنے والا نہیں ہے۔ ہمارے نفع و نقصان کا مالک صرف اللہ تعالیٰ ہی ہے اور زندگی اور موت اسی کے ہاتھ میں ہے۔ مینس کہ ہم جو بھی کوئی نفع نقصان، جو بھی کوئی ہم اچھا عمل کریں گے تو اللہ تعالیٰ اس میں فائدہ دے گا۔ اگر ہم کسی کا برا چاہیں گے، کسی کے لیے کوئی پرابلم کریٹ کرنے کی کوشش کریں گے یا کوئی غلط کام کریں گے تو اس کا نقصان بھی ہماری اپنی ہی ہاتھوں ہیں اور ہم ہی اس کے ذمہ دار ہیں۔ لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ ہم پہ بہت اپنا رحم و کرم فرماتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی چاہیے، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنی چاہیے، تو اللہ تعالیٰ ہر انسان کے اوپر اپنی رحمت فرمائیں گے۔ اور زندگی اور موت اسی کے ہاتھ میں ہے، وہی زندگی دینے والا ہے اور وہی موت عطا فرمانے والا ہے۔ غم اور خوشی بھی اسی کی طرف سے ہے۔ ہمیں چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کو نفع نقصان کا مالک نہ سمجھیں، اس کے سوا کسی سے نہ ڈریں، اپنی تمام امیدیں اسی سے وابستہ رکھیں اور اسی پر بھروسہ کریں۔ یہ تمام چیزیں جو ہیں حقوق اللہ میں شامل ہیں۔ ہمیں اسی سے امیدیں باندھنی چاہیے، اسی سے ڈرنا چاہیے، اسی کو اپنا مالک، نفع نقصان کا مالک سمجھنا چاہیے اور اسی سے ہی مدد طلب کرنی چاہیے۔ آئیں اس کی ایکسرسائز کی طرف آتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے بہترین شکل و صورت پر پیدا کیا ہے انسانوں کو۔ اللہ تعالیٰ نے انسانوں اور جنوں کو پیدا کیا ہے عبادت کے لیے۔ یہ ہم نے ریڈنگ میں پڑھا، اس لیے ہمیں اس کے جو درست آنسر ہیں وہ ہمیں فریکوینٹلی پتہ چل جاتے ہیں۔ دنیا کی ہر چیز پیدا کی گئی ہے کس کے لیے؟ انسانوں کے لیے۔ حقوق اللہ میں شامل ہے ذکر کرنا۔ ہر انسان پر لازم ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کو ایک مانے۔ اللہ تعالیٰ نے سورج، چاند اور ستارے سب انسان کے فائدے کے لیے پیدا کیے ہیں۔ جو نعمتیں اللہ تعالیٰ نے انسان کو عطا کی ہیں دل سے ان کا اعتراف کرنا چاہیے۔ ہر چھوٹی بڑی چیز کے لیے بھی اللہ تعالیٰ سے ہی دعا مانگنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی بندے کی مشکلات کو دور کرنے والا نہیں ہے۔ یہ جو اس کے مختصر سوالات ہیں، حقوق اللہ سے کیا مراد ہے، انسان کو پیدا کرنے کا کیا مقصد ہے، اہم عبادات کون کون سی ہیں، اور نبی اکرم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مصیبت و تکلیف کے وقت کیا معمول تھا، یہ میں نے ابھی آپ کو بتایا، اور اس کے تفصیلی سوالات بھی میں نے آپ کو بتائے ہیں۔ حقوق اللہ کے بارے میں تفصیل سے لکھیں۔ حقوق اللہ کے بارے میں بہت ساری باتیں ہیں، لیکن ہم نے یہاں پہ صرف 5 کا ہی ذکر کیا ہے۔ اور ہم اپنی عملی زندگی میں اللہ تعالیٰ کے حقوق کس طرح سے ادا کر سکتے ہیں؟ ہم اپنی عملی زندگی میں نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، ان چیزوں کی ادائیگی کرنے کے ساتھ ہی اللہ تعالیٰ کے حقوق ادا کر سکتے ہیں۔ یہ میں نے آپ کو ابھی پڑھ کے سنایا ہے، ٹھیک ہے گرلس؟ اور یہی تھا ہمارا ٹاپک کہ حقوق اللہ۔ پیج نمبر 19 پہ ہے حقوق اللہ۔ اس میں فرمان الہی ہے، ترجمہ: وہی تو ہے جس نے سب چیزیں جو زمین میں ہیں تمہارے لیے پیدا کی ہیں۔ یہ سورۃ البقرہ ہے، آیت نمبر 29۔ اس میں اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ زمین و آسمان میں جو چیزیں ہیں وہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے لیے پیدا فرمائی ہیں، اور انسانوں کو اور جنوں کو میں نے اس لیے پیدا فرمایا کہ وہ میری عبادت کریں۔ اللہ تعالیٰ نے سورۃ الذاریات میں فرمایا کہ میں نے انسانوں اور جنوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا، لیکن ساتھ ہی انسان کو اختیار دے دیا کہ وہ غلط اور صحیح میں تمیز کر سکے اور اس کے مطابق اپنی زندگی گزار سکے۔ یہ تھا ہمارا ٹاپک حقوق اللہ۔ اس کی ہم نے ریڈنگ کی، آپ کو میں نے شارٹ کویشچن آنسرز بھی بتائے، اس کا ہم نے بک ورک بھی کر لیا۔ آئی ہوپ کہ آپ کو بہت اچھے سے سمجھ آئی ہوگی۔ آپ اس کو دوبارہ سے خود بھی پڑھیں گے تو
زیادہ کلیئر ہو جائے گا. اوکے، تھینک یو اسٹوڈینٹس.